बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। अमेरिका अब सुपर पावर नहीं रहा। नाज़रीन, ये मैं बात ऐसे नहीं कर रहा, बल्कि एक बड़े ही बावसूख ज़रिए से ये मैं बात कर रहा हूं, और उसके पीछे मैं हक़ाइक़ भी आपके सामने रखूंगा कि आखिर वजह क्या है, किस बेस पे मैं कह रहा हूं कि अमेरिका अब सुपर पावर नहीं रहा। नाज़रीन, अमेरिका को एक बड़ा धचका लगा है। जो अमेरिका कह रहा था कि मैं 40 ममालिक का यमन के खिलाफ इत्तेहाद बना रहा हूं, अब उसको अहम तरीन ममालिक जिसमें नीदरलैंड, नॉर्वे और डेनमार्क ने भी झटका दे दिया। उन्होंने कहा जी कि हम अपने जंगी बहरी बेड़े इसराइल के लिए अमेरिका के पीछे कुर्बान नहीं कर सकते। नाज़रीन, इसके साथ ही रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी अमेरिका को गजा पर किए जाने वाले मुजालिम की कीमत चुकाने के लिए तैयार रहने का एक बड़ा इशारा दे दिया है और वाज़ेह तौर पे कहा है कि अमेरिका को इसके लिए पे करना पड़ेगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में कुछ ताज़ा तरीन पेशरफ सामने आई है। एक तरफ आपको पता है कि इंसारुल्लाह यमन ने अमेरिका, इसराइल और यूरोपीय ममालिक की गर्दन के गिर्द शिकंजा तंग कर रखा है, जबकि दूसरी जानिब इसराइल जो है वो भी घुटनों पे आ गया है। नाज़रीन, रोज़ाना की बुनियाद पर जिस मुल्क को अरबों डॉलर का नुकसान हो रहा हो, मुझे बताइए कि वो मुल्क कैसे सरवाइव कर सकता है कि जब उसकी जो मईशत है वो बिल्कुल बैठ चुकी हो, जब उसकी फौज जो है बुरी तरह से हार चुकी हो, असलहा और गोला बारूद उसके पास ख़त्म हो रहा हो, तो ऐसी फ़ौज जो है वो कैसे आगे बढ़ सकती है, इसका इस तरह का मुल्क जो है वो आगे कैसे बढ़ सकता है। और नाज़रीन, इस तरह के मुल्क की हिफाजत के लिए कौन अपनी जानें कुर्बान करेगा, ऐसे मुल्क की हिफाजत के लिए कौन अपने बहरी बेड़ों को भेज कर उन्हें समुंदर बुर्द करवाएगा और अपनी पूरी दुनिया के अंदर बेइज्जती करवाएगा, तो नाज़रीन कोई भी नहीं। डूबती हुई कश्ती पे कोई भी सवार नहीं होना चाहेगा। इसराइल जब तक ये 8 अक्टूबर से पहले तक तो बहुत बड़ा जेंट था, 500 अरब डॉलर की मईशत थी, लेकिन नाज़रीन इस जंग ने इसराइल को तबाह बर्बाद करके रख दिया और इसका क्रेडिट जाता है इंसारुल्लाह यमन को, इसका क्रेडिट जाता है हिजबुल्लाह लिबनान को, इसका क्रेडिट जाता है ईरान को। और चूँकि हमास जो है वो तो बैठे ही अपनी जगह पे वो अपना दिफा कर रहे हैं, और हमास जो है उनको हम सैल्यूट पेश करते हैं कि उन्होंने जिस तरीके से स्ट्रेटजी बनाई, नाज़रीन जिस तरीके से उन्होंने जंग लड़ी है और लड़ रहे हैं, उस पर दुनिया के जो जितनी भी वार टेक्नोलॉजी है उसको हैंडल करने के हवाले से अब दुनिया के अस्करी माहिरीन जो हैं इसको मजमून के तौर पे आइंदा आने वाले अरसे के अंदर पढ़ाएंगे। अपनी जो अस्करी कॉलेजेस हैं उसके अंदर वो इसको जो है वो वॉर कॉलेजेस के अंदर पढ़ाया करेंगे, जो स्ट्रेटजी हमास की जानिब से गज़ा की सरजमीन पर इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल की गई है। नाज़रीन, अमेरिका जो कि जंगी बहरी बेड़ा आइजनहावर लेकर पहुंचा कहाँ पे जी, बहरे अहमर के अंदर, और उसने कहा जी अब मैं देखता हूँ कौन इसराइल के बहरी जहाज़ों पे हमले करता है। नाज़रीन, इसराइल के बहरी जहाज़ों को तो छोड़िए, अमेरिका के बहरी जहाज़ को उसके सामने जो है वो हिट कर दिया इंसारुल्लाह यमन ने, और उसके बाद उन्होंने पूरी दुनिया को कहा जी कि हमारी आपके साथ कोई लड़ाई नहीं है, हमारा झगड़ा है इसराइल के साथ। इसराइल जब तक गज़ा पर बम्बारमेंट बंद नहीं करेगा हम उसके जो ठिकाने हैं उनको निशाना बनाएंगे, हम उनके बहरी जहाज़ों को निशाना बनाएंगे, उनको हर तरह से जो सहूलत प्रोवाइड करने वाले हैं उनको हम निशाना बनाएंगे। और नाज़रीन, उसके बाद सबको अंदाज़ा हो गया कि इंसारुल्लाह यमन ना तो पीछे हटेंगे ना ही वो हार मानेंगे, वो हर तरह से हर लेवल पे जाकर जंग करेंगे। और नाज़रीन, इसी वजह से अमेरिका ने शुरू में कहा जी कि 40 मुल्कों का इत्तेहाद बन रहा है। आप अंदाज़ा लगाइए, 40 ममालिक का अमेरिका ने कहा जी इत्तेहाद है जिसके साथ हम हमला करेंगे यमन पर, और उसके बाद 40 ममालिक की फ़ौज का हम एक कोलेशन बनाएंगे और उसको खिते में अपॉइंट करेंगे, तो हम ये कर देंगे। बड़ी जैसे बुलंदो बांग दावे करता रहा, और खैर उसकी जानिब से दावे भी बेजानी ही थे क्योंकि माजी के अंदर अमेरिका जो है उसने ऐसा किया भी। जब शाम पर हमला हुआ तो तब उसने 60 ममालिक की कोलेशन बना ली, जब उसने इराक़ पर हमला किया तो 75 ममालिक की तब उसने कोलेशन बना ली, जब उसने यमन पर हमला किया तो ये ऑन द रिकॉर्ड चीज़ें हैं, तो वो पहले ऐसा कर चुका है। लेकिन नाज़रीन, अफसोसनाक बात यह है कि इस वक्त जो अमेरिका है वो जिस भी जंग में दाखिल हुआ है, जिस भी जंग में वो उसकी सरबराही करता हुआ आगे बढ़ा है, उस जंग में उसे शिकस्त फाश से दो चार होना पड़ा। और जितनी भी इस वक्त
مغربی دنیا ہے وہ امریکہ کے خلاف ہو چکی ہے، اور اسی وجہ سے ناظرین کوئی بھی ملک جو ہے وہ خودکشی کرنے کے بارے میں نہیں سوچ سکتا۔ پہلے ہم نے آپ کو بتایا کہ آسٹریلیا نے، اس کے بعد جناب فرانس نے، اس کے بعد اسپین نے، اور ناظرین آج بڑی خبر آ رہی ہے وہ نیدرلینڈ، ڈینمارک اور ناروے، انہوں نے اپنے جنگی بحری بیڑے امریکہ کے لیے بھیجنے کے لیے انکار کر دیا، اسکولیشن کا حصہ بننے سے انکار کر دیا ہے۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیے کہ یہ وہ ممالک ہیں جو کہ امریکہ کے لیے بڑی اہمیت رکھتے ہیں اور بڑے اہم ہیں، تو اب یہ ممالک بھی اس کا ساتھ دیتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ اور تو اور جن ممالک کو خطے کے اندر انصار اللہ یمن کی کارروائیوں کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے، وہ ملک بھی امریکہ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ مصر کی بات کریں تو 9 ارب ڈالر کا اس کو نقصان ہوا ہے، 9 ارب ڈالر ناظرین، اور سوئز کینال کی وجہ سے، تو انہوں نے وہ بھی اس کولیشن کا حصہ نہیں ہے۔ قطر کی بات کریں، قطر بھی اس کولیشن کا حصہ نہیں ہے۔ کویت ہے، وہ کہاں پہ کھڑا ہوا ہے؟ سعودی عرب ہے، متحدہ عرب امارات ہے، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ امریکہ جو ہے یہ اس سے ہم تنگ آ چکے ہیں۔ امریکہ جو ہے یہ اپنے مفادات کی پرستش صرف کرتا ہے، اور یہ خطے کے اندر آئے گا، کولیشن بنائے گا اور بربادی ہوگی، اور ان خطوں کا امن جو ہے وہ داؤ پہ لگ جائے گا۔ انصار اللہ یمن کا کیا جائے گا؟ ان کے پاس ہے ہی کچھ نہیں کھونے کے لیے، تو انہوں نے جو ہے وہ سروں پہ کفن باندھے ہوئے ہیں بالکل، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم تو جنگ لڑیں گے اور آخری دم تک لڑیں گے، اور اس امریکہ اگر یہاں پہ ہم پہ حملہ کرنے کی کوشش کرے گا تو افغانستان اور ویتنام سے زیادہ بدترین ہم اسے شکست سے دوچار کریں گے۔ تو ناظرین یہ اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو اسرائیل ہے نا، اس کو امریکہ کو جو انصار اللہ یمن کی مخالف سیاسی کونسل ہے نا، تو اس کونسل نے پتہ کیا کیا تھا؟ نگران کونسل جو ہے انصار اللہ کے مخالف، اس نے کہا تھا اسرائیل سے کہ تم ہمیں تسلیم کر لو، امریکہ ہمیں تسلیم کر لے، تو خطے کے اندر ہم تمہارے مفادات کی حفاظت کریں گے، ہم تمہارے، یعنی جو یمن کا ہی ایک دوسرا گروپ ہے وہ کہہ رہا تھا امریکہ سے کہ ہم تمہاری حفاظت کریں گے، تمہارے ان کی بحری جہازوں کی حفاظت کریں گے، تم ہمیں تسلیم کر لو۔ لیکن ناظرین جب سے انصار اللہ یمن نے سرپرائز پر سرپرائز دینے شروع کیے اور بڑی جرأت مندانہ حکمت عملی کے ساتھ، تو اس کے بعد جو ہے کوئی اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب انصار اللہ یمن نے اسرائیل کو، امریکہ کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، اور لٹرلی اب امریکہ کے جنگی بحری بیڑے جو ہے وہ ایک دو دن میں شاید خطے سے ہی نکل جائیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کیونکہ انصار اللہ یمن جو ہے وہ بڑی ہی بہترین حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو اس وقت انصار اللہ یمن کی جانب سے تھریٹس کیے گئے ہیں، وہ تھریٹس نہیں ہیں، وہ یاد رکھیے گا تھریٹس نہیں ہیں، انہوں نے عملی طور پر اس کی حکمت عملی تیار کر کے رکھی ہوئی ہے کہ ہم نے جو روسی ساختہ ان کے پاس میزائلز ہیں، ان میزائلز کے ساتھ ان کو کیسے نشانہ بنانا ہے، ایرانی ساختہ ان کے پاس جو میزائلز ہیں، اینٹی شپ میزائلز ہیں، ان کے ساتھ انہوں نے امریکی جنگی بحری بیڑے کو کیسا نشانہ بنانا ہے، وہ ساری حکمت عملی اس وقت تیار ہے۔ اور اس کے بعد دیگر جو خطے کے ممالک ہیں اس کے اندر بھی امریکہ کے لیے محاذ گرم ہو چکا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک الجیریا ملک ہے، اس نے امریکہ کو آج بڑا سرپرائز دیا، اس نے کہا جی ہم خبردار اسرائیل کے لیے جانا تو ہماری فضائی حدود کو استعمال نہ کرنا۔ ناظرین یہ چھوٹی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی کامیابی ہے یہ جو مزاحمتی محاذ ہے ان کی، اور انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ مسجد اقصی پر بھی جو ہے وہ غزہ کا پرچم لہرائے گا، اور انشاءاللہ فلسطین جو ہے وہ آزاد ہوگا۔ بہت جلد ہم وہ دن دیکھیں گے جب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ الحمدللہ آج فلسطین آزاد ہو گیا انشاءاللہ۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔